कश कदम कर रहे हैं, लेकिन वो ज़हरा कलानी तो मजबूर है कि इंतज़ाम पानी न कर सकता है। अब बाज़ा मदीने में जब इमाम हसन मुश्तबा को ज़हर दिया गया, अच्छा जुमले मसाइल पेश अल्लाह रहमत तमाम, इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम को जब ज़हर दिया गया, इमाम की जिगर के टुकड़े जब तश्त में गिरने लगे तो अरबाब का तारीफ बताती है, इमाम हुसैन भाई के करीब पहुंचे, भाई के रुखसार पर रुखसारन किया, भैया हसन, भैया क्या बात है? कि हुसैन अब हसन से बर्दाश्त नहीं होता, हुसैन हसन से बर्दाश्त नहीं होता। हसन के जिगर के टुकड़े तश्त में गिर रहे थे। अरबाबे का तसव्वुर शर्ते, मेरी आदत है कि मसाइल में मैं अपने ही माशरे से मिसालें देके मजलिस को आगे बढ़ाने की कोशिश करता हूँ। हमारे यहाँ दस्तूर है ना कि जब बाप आराम करने के लिए बिस्तर पे लेटता है ना, तो जो छोटे बच्चे घर में होते हैं ना, बाप के सीने से लिपट जाते। इमाम हसन इधर गए में बिस्तर पर कै कर रहे, जिगर के टुकड़े तश्त में, कासिम नौशा अपने बाप के सीने पर सवार, उम्मे मरवा केवल, ऐ मेरे लाल कासिम, अरे बाबा से जुदा हो जाओ, बाबा को वसीयत हो रही है। अजरकुम अल्लाह, खुदा कोई गम न दे। जैसे ही उम्मे फरवा ने जुमले दोहराए ना, इमाम हसन ने आहिस्ता से आवाज दी, फरमा मेरे कासिम को मेरे सीने में मेरे कासिम को मेरे सीने पर, मेरा बच्चा जब मेरे सीने से लगता मुझे बहुत सुकून आता। शायद इमाम हसन ने वो करबला का मंजर देख रहे थे, दश्त करबला होगा, यही मेरा कासिम होगा। तारीख में जाती है कि 7 मुहर्रम से खला में हुसैन में पानी खत्म हुआ, रोज़े आशूरा के बाद रोज़े आशूरा करबला में आ गया, एक के बाद एक जामे शहादत नोश करने लगे। हुसैन के मासूम बच्चे आके करबला को हटाते थे, जब कहीं नमी पाते थे तो अपने चलते हुए सीनों को आके करबला पे रख देते थे, आवाज देते थे, चचा अब्बास, अरे प्यास मारेंगे। खुदा कोई गम न दे। आपके बच्चे ना, बहुत से बच्चे 13 बरस के 14 बरस के नजर आ रहे, इंसाफ से बताओ इन बच्चों की कोई उम्र है? इन बच्चों की कोई उम्र? बच्चों को बच्चा ही समझते ना, लेकिन हर उम्र बंदे हुसैन की खिदमत में कासिम चचा रज़ाए जंग चाहिए। बेटा कासिम मेरे भैया की निशानी, खैमे में आए, 2 ज़ानी घोड़े बैठे थे, माँ बहने तुम्हारे चूल्हा तुम्हारे हवाले, जैसा भी चाहे वैसे सुने, जैसे चाहे एक बेवा माँ को यतीम लाल को पोषण कर देना। बस मुस्लिम हाथ में अभी ताबूत जनाब कासिम बरामद होने वाला। तारीख बताती खैमे में आए, 2 ज़ानी होके बैठे, सर पे अपने सर को ज़ानियों के दरमियान लिया। हमारे यहाँ दस्तूर है ना कि जब बच्चा का हक होता हुआ घर में आता है ना, तो माँ के साथ सवाल करते हैं, मेरे बच्चे को स्नेह पहुँचाए। जैसे ही कासिम को रोते फरवाने देगा, तड़प के आवाज दी, कासिम मेरे लाल क्या हुआ? तो अम्मा चचा मरने की रजा नहीं है, तो मेरे लाल बाजू से ताबीज़ को हिला कर ताबीज़ खोला, इमाम की खिदमत में लाए। चचा ये बाबा की तहरीर है। हुसैन ने तहरीर हसन को आंखों से लगा, आवाज दी, मेरे लाल कासिम तुम मौत की रज़ा लेने के लिए आए हो। रज़ाए जंग मिली, जनाब कासिम आखिरी मैदान हुए, मैदान में जख्मों में पहलवान से मुकाबला पड़ा। 7 बेटे थे, 7 ने कासिम ने फिरनार दिया, जबरदस्त तलवार लेके बढ़ा, सहरा के खजूर ने जन्नत को करके आवाज दिया, अरे दुआ करना मेरे कासिम के मुकाबिल में अरज़क पहलवान, अरे मेरा बच्चा छोटा है, अभी जाने जंग अजरकुम अल्लाह। तारीख बताती जनाब कासिम ने उसे भी वासिल जहन्नम दिया। जब वो वासिल जहन्नम हुआ, लेकिन अल्लाह कासिम लड़ते हुए आगे बढ़े, उम्र सामने
سے کربلا میں حسن کی یتیم نشانی قاسم تنہا میدان کربلا سارا لشکر ہجوم پہ ہجوم ڈھونڈے کوئی تلوار سے وار کرتا ایک شب کا دولہا قاسم میدان میں زخموں سے چور اس نے فرس سے زمین کربلا کی طرف چلے آواز نیچے چاہا میری مدد کو حسین دوڑے حسین جیسے ہی قاسم کی طرف دوڑے قیامت کربلا ہے تمہارے بچے ایک بیوہ ماں کو تصور میں رکھ کے قاسم ابن حسن مجریہ کر لے گئی تاریخ بتاتی جیسے حسین نے قاسم کی صدا سنی حسین مقتل کی جانب دوڑے تیز قدم بڑھائے کفار نے سوچا حسین جنگ کے لیے آئے اب قیامت آ گئی کربلا میں لشکر نے دوڑنا شروع ہو گیا حسن کا 13 برس بلا دشت کربلا کی خار پر ادھر کا لشکر ادھر کا لشکر ادھر قاسم کا لاشا ٹکڑوں میں بچا تھا حسین قاسم کے سرانے پہنچے میرے لال قاسم چچا آ گئے آئے قاسم آواز چچا تیرے پاس ہے تاریخ بتا دی شاید کا خوچے تم تو پدر کی دور سوتے ہو چین سے کیسے بڑے حسین سے المنتشر حسین سے اکبر نے عرض کی جلدی چلو کہ خیمے سے آ جائے گا کبھی چادر بچھا کے خاک پہ زہرا کے چین رکھ کے اٹھا کے لاش کے ٹکڑے حسین ابھی تابوت سے مہلت تک نہیں تھی نا اسی امام بارگاہ سے تابوت برآمد ہوا تھا ہم شکل پیغمبر کا کے دیکھیں نا تابوت سے برآمد ہوتا ہے اس میں فرمان نہیں یہی نا کیا سب پورا دنیا جب ہم اپنی میتوں کو لے کے چلتے تو بچ ایسی تیار ہوتے تابوت لیکن حسن کا لال جب میدان سے چلا تو ربت کی شکل نہ تھی بلکہ کٹھری تھی کسے حسین سربلند تھے مقتل سے کربلا کی طرف چلے خیمہ پہ پہنچے اے باقی ام فرما تیرا لال دولہا بن گیا اے باقی آؤ قاسم سے لپٹ کے بیٹھ کر فرمالا سے قاسم کرے مساخر جلے بس اس خط کو ساخت کرتے فرمالا سے قاسم کرے بیوہ با یتیم کے سرحنے پوچھا قاسم میرے لال قاسم ماں کی جان قاسم اب ماں کس کے سہارے جیے گی میرے لال ماں کو کس کے سہارے چھوڑا میرے لال یہ پردیس میں ماں کس کے سہارے جیے گی انہیں فرما پوچھی خیمے میں آنے کے بعد ایک بیوی کے بازو کو تھامنے کے بعد قریب خاک کربلا کو بچھانے کے بعد تاریخ کہتے ہیں میں فرما نے چادر اٹھایا جس کا رنگ نہ سبز تھا نہ سرخ تھا نہ سیاہ تھا بلکہ ایک سفید چادر فرما نے جناب کبرا کے سر پہ ڈالی جو نشانی تھی کہ اے کبرا قاسم کربلا میں مارا آج سے تو بیوہ ہو لاش قاسم پہ لا ایک شب کی دلہن نے خود کو والیوں وارث کے لاشیں پکڑا دیا اے میرے والیوں وارث ارے یہ کبرا کس کے سہارے دیے کبرا کو کس کے ہمارے ہاتھ